वालेकुम स्टूडेंट। आज का हमारा लेक्चर एक असाइनमेंट से रिलेटेड है। एक बुक मैं आपको भेज रही हूँ जिसका नाम है इफ़ेक्टिव प्रेजेंटेशन स्किल्स अ प्रैक्टिकल गाइड फॉर ब्रिटिश स्पीकिंग बाय स्टीव मैंडल। ये बुक आपके कोर्स में भी, आपके कोर्स आउटलाइन में भी, रिकमेंडेड बुक्स में भी मौजूद है और ये बुक मैं आपको सेंड कर रही हूँ। इसमें से आपकी जो है आपने एक असाइनमेंट बनानी है और असाइनमेंट कैसे बनानी है कि आपने ये पार्ट 3 निकाल लेना है इस बुक में से। ये बुक जो है इफ़ेक्टिव प्रेजेंटेशन स्किल्स, इसमें से आपने पेज नंबर 31 पार्ट 3, पेज नंबर 31 एंड पार्ट 3 स्लाइड्स एंड अदर विजुअल एड्स, स्लाइड्स एंड अदर विजुअल एड्स का आपने पार्ट निकाल लेना है और इस पार्ट में से आपने अपनी प्रेजेंटेशन बनानी है और प्रेजेंटेशन असाइनमेंट बनानी है। प्रेजेंटेशन से मुराद असाइनमेंट है। असाइनमेंट में आपने क्या करना है कि ये पेज नंबर 31 से लेकर पेज नंबर 50 तक, यानी कि 20 पेजेस हैं और इन 20 पेजेस में से आपने जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है कि किस तरह के से आप विजुअल एड्स को यूज़ कर सकते हैं अपने कम्युनिकेशन प्रोसेस में, अपनी प्रेजेंटेशंस में, किस किस तरीके, कौन कौन सी तरीके की एड्स मौजूद हैं, विजुअल एड्स को आप किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं, इसको आपने पढ़ना है। और पढ़ने के बाद आपने अपने वर्ड्स में इस तमाम इंफॉर्मेशन को आपने जस्ट अपनी असाइनमेंट में लिखना है। तो उसमें आप ये देख लें कि ये स्लाइड्स एंड विजुअल एड्स हैं। स्लाइड्स एंड विजुअल एड्स के साथ जो है पेज नंबर है 32। इस पेज नंबर 32 में आप देखें आपको क्या है, डेवलपिंग एंड यूजिंग विजुअल्स, कि आपने विजुअल्स क्या होते हैं, वो विजुअल्स वो जो कोई पिक्चर्स या वीडियोस जो हमारे देखने से रिलेटेड हैं, वो चीज़ें जो हम आपकी प्रेजेंटेशन में देख सकते हैं। अगर आप कोई अपनी लैपटॉप पर या आप जो है लैपटॉप पर अपनी प्रेजेंटेशन बना लेती हैं और वो प्रेजेंटेशन प्रोजेक्टर के थ्रू आपकी स्क्रीन पर जा रही है, तो आप उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की पिक्चर्स, मुख्तलिफ़ किस्म के वीडियोज़, मुख्तलिफ़ किस्म के चार्ट्स जो हैं वो दिखा सकते हैं। तो वो हमारी किस में आ जाती हैं, वो किसी भी प्रेजेंटेशन या किसी भी असाइनमेंट की विजुअल एड्स कहलाती हैं या विजुअल्स कहलाती हैं। जैसा कि मैं आपको जब आपको लेक्चर देती हूँ और उसमें जो मैंने फ़ाइल बनाई होती है तो मोस्टली उसमें से मैंने कुछ चार्ट्स वगैरह, कुछ पिक्चर्स वगैरह जो है उसमें आपको साथ अटैच की होती हैं, लगाई होती हैं और आप उनको देखकर इजीली जो है वो चीज़ों को समझ जाते हैं। इसमें जो है आपने ये सारी चीज़ें जो है आपने अपने अपने वर्ड्स में लिखनी है, इसको अच्छे तरीके से आपने पढ़ना है। और ये चीज़, ये कमेंट मुझे किसी का भी ना मिले कि हमें जो है इसमें मुश्किल वर्ड्स हैं या हमें इनकी समझ नहीं आ रही। अगर कोई डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं तो डिक्शनरी कंसल्ट करें, डिक्शनरी को देखें और डिक्शनरी को देखने के बाद इसमें से आपने तमाम इंफॉर्मेशन इन 20 पेजेस में, यानी कि पेज नंबर 31 टू पेज नंबर 50 जितनी भी आपकी ये इन्फॉर्मेशन है, आप अपने वर्ड्स में आपने जो है वो क्या करनी है। अगर आप अपने वर्ड्स में नहीं लिख सकती, वैसे एज इट इज़ ही अगर आप लिखना चाहें तो वो भी, लेकिन आपको इसकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। आप इसको रीड आउट करके अंडरस्टैंड करें और फिर आपको इन तमाम बातों के बारे में पता भी होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 10 टिप्स फॉर प्लानिंग सक्सेसफुल स्लाइड्स एंड विजुअल्स। स्लाइड्स आपको पता है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में स्लाइड्स होती हैं और स्लाइड्स को और विजुअल्स को हम किस तरह से सक्सेसफुली प्लान कर सकते हैं। ये 10 टिप्स हैं प्लान के लिए। यूज़ स्लाइड्स स्पेयरिंगली, मेक स्लाइड्स पिक्टोरियल, प्रेजेंट वन की पॉइंट ओवर पर स्लाइड। एक स्लाइड पे आपने एक पॉइंट जो है वो करना है, देना है। ये नहीं है कि एक स्लाइड में आपने 5-6 पॉइंट्स लिखनी है जिनकी आपको जो दिखने वाला है उसको समझ ही ना आए। मेक टेक्स्ट एंड नंबर्स लेजिबल से मुराद ये है कि ऐसा हो जो वो नज़र आ सके, ईजी तरीके से, ईजीली जो है इसको समझा जा सके। उसके बाद है यूज़ कलर केयरफुली, यानी कि बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर्स जो हैं वो यूज़ ना किए जाएं, बहुत ज़्यादा जो है जो है वो बहुत ज़्यादा चुभते हुए कलर्स ना हों। इस तरह के कलर्स हों जो इजीली विजिबल हों, बहुत लाइट भी ना हों क्योंकि लाइट अगर होंगे तो वो विजिबल नहीं होंगे। इसी तरह यूज़ कलर केयरफुली है। उसके बाद मेक विजुअल्स बिग एनफ टू सी, आपके विजुअल्स इतने बड़े होने चाहिए कि वो इजीली नज़र आ जाएँ। ग्राफ डेटा, कि ग्राफ डेटा को आपने ग्राफ की सूरत में किस तरह बयान करना है। मेक पिक्चर्स एंड डायग्राम्स इजी टू सी, इस तरह की पिक्चर्स एंड डायग्राम्स बनाएं जो कि देखने में ही, एक दफ़ा देखने में ही उनकी समझ आ जाए। अवॉइड अननेसेसरी स्लाइड्स, और आपकी स्लाइड में अननेसेसरी किस्म की इन्फॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए। यूज़ बिल्ड्स एंड एनिमेशन वेरी स्पेयरिंगली। उसके बाद है जी कंटेंट गाइडलाइंस के नंबर चार्ट्स क्या हैं,
ان کو آپ نے کس طرح سے یوز کرنا ہے، منتھلی کمیولیٹیو ٹوٹلز کیا ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ ٹیکسٹ چارٹس کیا ہے، کہ ٹیکسٹ کے میں آپ نے ٹیکسٹ کو آپ نے چارٹس کے تھرو جو ہے وہ کس طرح سے جو ہے وہ بیان کرنا ہے، یا آپ نے اس کو اوائڈ کرنا ہے یا نہیں دکھنا، یا جو بھی ہے یہ اس میں ساری آپ نے انفارمیشن دیکھنی ہے، اور انفارمیشن دیکھنے کے بعد آپ نے اس کو اچھے طریقے سے ایک اچھی سی اسائنمنٹ بنا کے مجھے پریزنٹ کرنی ہے۔ ہاؤ ٹو آرگنائز یور پریزنٹیشن، آپ نے اپنی پریزنٹیشن کو کس طریقے سے آرگنائز کرنا ہے، اور جو اچھا طریقہ ہے وہ بھی بتایا گیا ہے، جو غلط ہے جو نہیں کرنا ہے اس کو بھی بہت اچھے طریقے سے بتایا گیا ہے۔ چارٹس اینڈ گرافس کی ٹائپس کون کون سی ہیں، کہ آپ نے کس طریقے سے چارٹس کو اور گرافس کو بیان کرنا ہے، پارٹس کیسے ہیں، اور اس میں جو ہے آپ نے ٹائم کو کس طریقے سے شو کرنا ہے، فریکوینسی کو کس طرح سے شو کیا جاتا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس میں آپ کو بتائی گئی ہیں، اور آپ نے جو ہے اس چیز کو ان کو سمجھنا ہے، پڑھنا ہے، ریڈ آؤٹ کرنا ہے۔ ریڈ آؤٹ کرنے کے بعد آپ نے جو ہے وہ اس کو ریپروڈیوس کرنا ہے، کہ یوں کہہ لیں کہ آپ نے اس تمام انفارمیشن کو اپنے الفاظ میں لکھ لیں، یا اپنے الفاظ میں نہیں لکھ سکتے تو اسی کو دیکھ کے اچھے طریقے سے سمجھ کے اس کو، مین مقصد یہ ہے کہ اسائنمنٹ جب آپ بنائیں تو آپ کو اس کی اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے۔ کلر کس طرح سے یوز کرنے ہیں، یہ تمام چیزیں اس میں بتائی گئی ہیں، اور آپ نے اس کو اچھے طریقے سے ریڈ آؤٹ کرنا ہے، اور ریڈ آؤٹ کرنے کے بعد آپ نے اسائنمنٹ بنا کر دینی ہے، اور یہ اسائنمنٹ آپ کی ٹیوزڈے تک پہنچ جانی چاہیے کالج میں۔ بہت زیادہ ٹائم نہیں لینا، کیونکہ منڈے سے آپ کے لیکچرز جو ہیں وہ آنا شروع ہو جائیں گے، مزید آگے جب ہم آگے پڑھنا شروع ہو جائیں گے تو اس لیے بہتر ہے کہ آپ منڈے تک جو ہے وہ بنا کر دے دیں۔ اگر منڈے کو نہیں تو لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ بالکل ٹیوزڈے ہے، اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو کوئی بھی ٹائم نہیں دیا جائے گا۔ اس کے بعد ویژولائزنگ آئیڈیاز کیا ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کو اس چیپٹر میں ملیں گی، اور اس چیپٹر کو آپ نے اچھے طریقے سے دیکھنا ہے اور اسائنمنٹ بنانی ہے۔ کون سے پیجز ہیں، پیج نمبر 31 یا پیج نمبر 30 to 50، یعنی کہ 20 پیجز ہیں جس کو آپ نے اچھے طریقے سے ریڈ آؤٹ کرنا ہے، اور ریڈ آؤٹ کرنے کے بعد آپ نے ایک اسائنمنٹ بنانی ہے، اور اس اسائنمنٹ کو اچھے طریقے سے آپ نے سالو کرنا ہے۔ اس میں یہ ساری چیزیں دی گئی ہیں، یہ میں آپ کو بک کی وجہ سے دکھا رہی ہوں تاکہ جب آپ کو میں پی ڈی ایف فائل بک جب بھیجوں گی تو وہ پوری بک ہوگی، اس میں آپ کو اگر سمجھ نہ آئے تو آپ یہ جو ہیں یہ پیجز بھی دیکھ سکتی ہیں، اور یہ والی جو انفارمیشن ہے جیسے پلیسمنٹ آف اکوپمنٹ ہے کہ آپ اپنے اکوپمنٹ کو کس طرح سے رکھیں، آپ کی اسٹینڈنگ پوزیشن کیا ہونی چاہیے، آپ کس طرح سے جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ مینیج کر سکتے ہیں، اور کس طریقے سے آپ نے ایک اچھی کمیونیکیشن پروسیس میں ایک اچھی پریزنٹیشن دینی ہے۔ پریزنٹیشن جو ہے وہ ایک آپ کی کمیونیکیشن کا ایک پارٹ ہے، اور آپ کو کس طریقے سے پریزنٹیشن دینی ہے یہ ساری چیزیں آپ نے اس میں وہ کرنی ہیں، اور جب آپ پریزنٹیشن دیں تو تب بھی آپ کو یہ چیزیں ذہن میں مائنڈ میں ہونی چاہیے۔ تو یہ کون کون سے پیجز ہیں، پیج نمبر 30 to پیج نمبر 50، اس میں سے آپ نے اپنی اسائنمنٹ بنانی ہے، اور اس کو اچھے طریقے سے تیار بھی کرنا ہے، اور اس میں ساری جو انفارمیشن ہے وہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ باڈی لینگویج کس طرح سے ہونی چاہیے، کس طرح سے آپ نے کھڑے ہونا ہے، کس طرح سے آپ نے پریزنٹیشن دینی ہے، اور آپ نے اسپیشلی آپ نے ویژول ایڈز کو یا ویژولس کو اپنی پریزنٹیشن میں کس طرح سے یوز کرنا ہے، اور سلائڈز بنانے میں کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے، کس کو آپ نے فالو کرنا ہے اور کس سے آپ نے اوائڈ کرنا ہے۔ یہ آپ دیکھ لیں، اور اس میں آپ کی جو ہے آپ کو ایک بہت اچھی اسائنمنٹ آپ کی بن سکتی ہے اگر آپ یہ بھی کرنا چاہیں کہ اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ جو اس میں ہیڈنگز دی ہوئی ہیں اس سے ریلیٹڈ اگر آپ خود بھی سرچ کریں اور سرچ کر کے اس میں سے ایڈ کریں، لیکن یہ چیزیں جو ہیں جو اس میں موجود ہیں یہ آپ کی لازمی آپ کی پریزنٹیشن اسائنمنٹ میں ہونی چاہیے۔ اگر آپ اس سے علاوہ بھی ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو ایڈ کر لیں، لیکن اس میں سے کوئی بھی چیز نہیں رہنی چاہیے، اور آپ اس کو اچھے طریقے سے دیکھیں، اور اس میں ساری چیزیں جو ہیں یہ ساری جو پیج نمبر 30 to 50 جو ہے یہ سمپلی 20 پیجز ہیں، اور بہت چھوٹی سی اسائنمنٹ ہوگی، یہ آپ کی بہت بڑی اسائنمنٹ نہیں ہوگی، یہ 20 پیجز ہیں، اور آپ نے اس میں سے ساری چیزیں سمجھ کے اس کی اسائنمنٹ بنانی ہے، اور اسائنمنٹ بنا کے آپ نے سبمٹ کروانی ہے۔ تو
ہم آج کے لیے یہ اتنا ہی کافی ہے، کیونکہ میں آپ کو مزید آ کے منڈے سے نیکسٹ میں آپ کو باقی جو ہمارا کورس آؤٹ لائن ہے وہاں سے شروع کرواؤں گی، اور آپ جو ہیں یہ بک جو ہے میں آپ کو سینڈ کر رہی ہوں، اس بک کو آپ دیکھیں۔ بک کو دیکھنے کے بعد آپ نے مجھے اس کو آج کا آپ کا یوں سمجھیں کہ لیکچر جو ہے کل کا، یعنی کہ یہی ہے کہ آپ نے جو ہے وہ اس اسائنمنٹ کو مکمل کرنا ہے۔ جی اللہ حافظ۔